नाज़रीन, एक और बहुत अहम इशू अमिड ऑल दी अदर इशूज इसे भी ज़्यादा अहमियत हासिल है, और वो ये है कि कुछ अपॉइंटमेंट्स पे लगता है कि सेंटर और जो पंजाब है उसके माबैन शायद कुछ खींचा तानी है। मेरे साथ मौजूद है मियाँ शाहिद साहब, इस्लामाबाद से हमारे ब्यूरो चीफ हैं, लाहौर से शहजाद हुसैन भट्ट साहब हमारे ब्यूरो चीफ हैं। थैंक यू वेरी मच आपके वक्त का। मियाँ शाहिद साहब, जरा चूंकि आप कैपिटल के करीब हैं, तो ये क्या सिलसिला है? पहले मसला था सेक्रेटरी दाखिला का, वो किसी तरह हुआ, और अब आईजी पंजाब का जो है वो इशू आ गया है। तो क्या लेटेस्ट खबरें हैं आपके पास? आईजी इस्लामाबाद, माफी चाहता हूँ, आईजी इस्लामाबाद। जी मियाँ शाहिद साहब। पहले कायद साहब, एक चीज़ है कि मामूल तो यही है कि जो वज़ीर दाखिला आता है वो अपनी टीम दे के आता है। राना सनाउल्लाह आए तो उन्होंने आईजी नासिर अकबर जो हैं वो लेके आए, और वो आईजी जो है वो रहे 2 साल यहाँ पर इस्लामाबाद में, और उनके जो सेक्रेटरी थे वो भी उनके मंजूर नज़र थे, उनकी फरमाइश पर आए थे। अब जो मोहसिन नकवी साहब हैं वो वज़ीर दाखिला हैं, और जब वो यहाँ पर आए और वज़ीर दाखिला बने तो उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पर सेक्रेटरी दाखिला जो है वो आईजी पंजाब को लाना चाहता हूँ, और वहाँ से ही आईजी लाना चाहता हूँ, और जो डीजी FIA है वो भी मैं अपनी मर्ज़ी का लाना चाहता हूँ। तो इस पर जो है वो रोला पड़ गया, और यहाँ पर जो वफाक और जो पंजाब है वो इस वक्त आमने सामने इस तरह है कि जो नए आईजी यहाँ अपॉइंट हुए हैं नासिर रिजवी साहब, उनको वहाँ से जो है वो NOC नहीं मिल रहा, और वो आके यहाँ पर अपना चार्ज नहीं संभाल रहे। कई दिन हो गए हैं, 3 DIGs जो हैं वो छुट्टी पर चले जा चुके हैं, और जो DIGs थे वो कहते हैं कि हम सीनियर हैं, क्योंकि वो सीनियर थे। एक जो DIG हैं मोहम्मद अवैस, सिक्योरिटी के DIG थे, वो 2 साल सीनियर हैं जो नए IG यहाँ पर अपॉइंट हुए हैं, और जो DIG हसन रजा खान हैं वो 1 साल सीनियर हैं, और खुरम जांबाज जो हैं वो 1 साल वो भी सीनियर हैं। उन्होंने छुट्टी अप्लाई कर दी है, छुट्टी उनकी मंजूर भी हो गई है। लेकिन ये तो मैदान जो है खाली है, लेकिन यहाँ पर IG जो है वो अपना चार्ज नहीं संभाल रहे, और सुनने में ये भी आया है कि जब पंजाब हुकूमत उनको नहीं छोड़ रही तो वो भी अब जो है वो उन्होंने भी इरादा कर लिया है कि वो भी नहीं आएंगे, और वो भी अपना माजरत के मूड में हैं, शायद वो माजरत कर लें, लेकिन अभी तक वो उन्होंने चार्ज नहीं संभाला। और यहाँ इस्लामाबाद की सूरत हाल ये बनी हुई है कि DG FIA भी नकवी साहब कह रहे हैं कि मेरा हो, क्योंकि मैंने काम करना है और मैंने इंटीरियर की जो है जवाबदेह होना है दाखिला के हवाले से, जितने भी अदारे हैं उसके हवाले से, लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल के हवाले से। आपने देखा कि जो मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल बनी हुई है वो बड़ी नाजुक है, और जो वफाकी दारुल हुकूमत है उसमें जो लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल इतनी खराब है। ये क्या है, कोई मैसेज दिया जा रहा है? क्योंकि हम जानते हैं कि मोहसिन नकवी साहब जो हैं वो इस जगह और क्या रिप्रेजेंट करते हैं इस सियासत के खेल में, तो ये अब क्या वही खेल दोहराया जा रहा है भट्ट साहब? इस तरह एक जमाने में पीपल्स पार्टी थी और सेंटर में और सूबे में मुस्लिम लीग नून थी, तो ये क्या इस तरह की शक्ल है या हम ओवर डूइंग कर रहे हैं भट्ट साहब? जी काजी साहब, दुरुस्त फरमा रहे हैं आप, बड़ी जू मानी सी गुफ्तगू फरमाई है आपने, और मुश्किल सवाल फेंका मेरी तरफ। लेकिन सच ये है इसमें कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का टसल चल रही थी मोहसिन नकवी साहब के साथ, इंटीरियर मिनिस्टर के साथ मसला चल रहा था, अब ये मसला वहाँ से कन्वर्ट होकर आ गया है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा के सामने। मरियम नवाज साहिबा ने तो वाज़ेह अहकाम दे दिए हैं अपने बंदे को कि हमारा सेटअप ठीक चल रहा है, भाई आप अपना बंदोबस्त आप करें। अच्छा, जो इस्लामाबाद की जो मियाँ शाहिद साहब फरमा रहे थे बात, वहाँ पर एक IG थे अकबर नासिर साहब, जब उनको इस बात का इल्म हुआ तो उन्होंने वज़ादारी दिखाते हुए फौरी तौर पर रिजाइन किया। हालांकि अगर वो चाहते तो जब तक नया IG ना आता वो अपने ओहदे पर बरजमान रह सकते थे। चार्ज छोड़ा, गोया आप कह रहे हैं चार्ज छोड़ा है, चार्ज छोड़ दिया। उन्होंने कहा जी मैं इस लड़ाई जी नहीं करना, तुसी जो मर्जी ला लो। अच्छा, अब ये हालात वहाँ के जो मेरे पास हैं इस्लामाबाद के, वो तो ये हैं कि लोग भागना शुरू हो गए हैं काजी साहब। वहाँ से वो कहते हैं कि जूनियर IG अगर हमारे ऊपर आके लग गया तो हमारी ACR IG इस्लामाबाद ने लिखनी है। वो लोग छुट्टियां ले रहे हैं, वो कहते हैं कि हम इस IG के मतहत काम करना बड़ा दुश्वार है। अच्छा, दूसरी तरफ अगर चले तो मरियम साहिबा जो हैं वो अपने मसल दिखा रही हैं, वो कहती हैं कि इतनी जल्दी इस तरह नहीं काम चलना। देखिए, एक शहबाज शरीफ का स्टाइल है, वो और तरह के स्टाइल में काम करते हैं, मरियम नवाज साहिबा और तरह की, वो इतनी आसानी से इस काम को नहीं होने देंगी। गो के अगर आप पुलिस ऑर्डर को पढ़ ले तो उसमें वाज़ेह लिखा हुआ है कि IG जो है वो 3 साल के लिए डिप्यूट होता है।
ان کو لگے ہوئے میرا خیال ہے 23 ماہ ہو گئے تھے، یعنی 2 سال تقریباً ہو گئے ہوئے ہیں. 1 سال آئی جی اسلام آباد کا بھی رہتا تھا اور ان کی ٹرانسفر ہو گئی. اب سوال صرف یہاں پہ یہ نکلتا ہے کہ اگر مریم نواز صاحبہ اس معاملے کو میری انفارمیشن کے مطابق پینڈنگ تو کر سکتی ہیں لیکن فار ایور وہ اس شخص کو روک نہیں سکتی، بالآخر محسن نقوی صاحب اس کو لے جانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں. جی میاں شاہد صاحب، پہلے تو 6 ججز نے ایک خط لکھا، پھر پٹیشن، سارا معاملہ آپ کے سامنے ہے. اب ججز کو دھمکی آمیز خط، کچھ پاؤڈر کنٹیننگ لفافہ ان کو ملے ہیں. لفافے پہلے تو اور طرح کے ہوتے تھے، اب پاؤڈر بھی آنے لگا لفافوں میں. تو میاں صاحب اس کے بارے میں آپ کے پاس کیا ڈیٹیل ہے؟ قائد صاحب، ریشم نام کی خاتون ہے جس نے یہ خط لکھے ہیں، اور ریشم کی جانب سے جو خط بھجوائے گئے ہیں اس میں ایک پاؤڈر تھا. وہ پاؤڈر جب عملے نے کھولا تو ان کی آنکھوں میں چبھن جو ہے وہ شروع ہو گئی، اور اس پہ اینتھریکس لکھا ہوا تھا. ایک نشان تھا اس پر ایسے کراس لکھا ہوا تھا، جیسے وہ ایک بڑا، جس طرح آپ نے دیکھا نا 440 وولٹ خطرہ لکھا ہوتا ہے اور اس کے اوپر ایک نشان لگا ہوتا ہے، اس طرح کا نشان تھا اس پہ. مجھے کچھ اور لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کل سماعت ہے. وہ جو دھمکیاں مل رہی تھی جج صاحبان کو، کہیں اس کے پیچھے ریشم ہی نہ ہو، اور وہ ریشم ہی نہ نکلے کہ کوئی ریشم تھی اور وہ دھمکیاں دے رہی تھی، اور ریشم جو ہے وہ آج کل میں ہو سکتا ہے پکڑی جائے اور وہ سامنے آ جائے کہ میں دھمکیاں دے رہی تھی، کوئی اور نہیں تھا. میاں صاحب ایک اور، میں چونکہ وقت کم ہے، میں چاہتا ہوں زیادہ سے زیادہ آپ سے استفادہ کروں. یہ فرمائیے کہ یہ جو اپنا ایک تو یہ کھینچا تانی ان کی شروع ہوگی آپس میں، یہ 2/3 میجارٹی مل گئی ہے، کوئی جو لیجسلیشن بھی ہو رہی ہے، کوئی ایکسٹینشن بھی چیف جسٹس صاحب کے بارے میں کہا جا رہا تھا، یا کچھ اس طرح کا ہے ان دی آفنگ؟ کیونکہ اب تو 2/3 میجارٹی مل گئی آلموسٹ، جس طرح بھی ملی. میاں صاحب صاحب دیکھیں، 2/3 میجارٹی ہونی یہ چاہیے کہ ہم معیشت کو بہتر کرنے کے لیے فیصلے کریں اور قانون سازی کریں، لیکن جو چیز سامنے آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ ایک تو چیف جسٹس کو جو ہے وہ ایکسٹینشن دینے کی باتیں ہو رہی ہیں اور اس حوالے سے قانون سازی، اور دوسرا جو نگران سیٹ اپ ہے اس کو ختم کرنے کے حوالے سے قانون سازی ہو رہی ہے. ہونے کا تجویز ہے یہ کہ آگے اس کو جو ہے وہ ایک بل لایا جائے تاکہ آگے جو الیکشن ہو اس میں نگران سیٹ اپ ہو ہی نہ، جو حکومت ہو وہی الیکشن کرائے. اور ایکسٹینشن کی باتیں بھی بالکل ہو رہی ہیں، اور یہاں پر اسلام آباد کے اندر بڑا گرم ہے اس حوالے سے خبریں کہ چیف جسٹس کو ایکسٹینشن دینے کے لیے ایک جو ہے وہ قانون سازی کر لی جائے. لیکن اس وقت قانون سازی کا تو ماحول کچھ اور ہونا چاہیے، اور اگلے آنے والے دنوں میں جب چیئرمین سینٹ جو ہے ان کا انتخاب ہو جائے گا تو پارلیمنٹ میں لے آئیں گے بل. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بٹ صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. ایک تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ بچے جو ہیں وہ اگر لڑائی کریں گے تو امپائر جو ہے، آپ نے اشارہ کیا ہے کہ ان کی طرف سے بھی کہا جائے گا کہ بہیو. ایک بات یہ، دوسری بات یہ کہ یہ کیا مسلم لیگ نون یہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ 6 ججز نے کہا ہے کہ جناب یہ چیک کیا جائے الیکشن جو بھی معاملہ تھا جو ان کے اوپر دباؤ تھا، تو مسلم لیگ نون کہتی ہے 2018 سے شروع کریں. یہ مطالبہ آیا ہے ان کی طرف سے؟ دیکھیں قاضی صاحب، 2 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے جو ابھی میاں شاہد صاحب نے کہی ایکسٹینشن والی بات، ایئر فورس چیف کی بھی ایکسٹینشن آپ ذرا مد نظر رکھ لے. ایکسٹینشن اگر ہو رہی ہے، اصل میں کہانی کیا ہے؟ کہانی یہ ہے کہ پاکستان نے کیا جو جہاز ہے وہ ٹیکسی کرتا ہوا ڈوبتی ہوئی معیشت جو ہے اس کو ہم نے اوپر لے کے آنا ہے. اب وہ فیصلے ہونے جا رہے ہیں اس کنٹری میں جو پہلے اس سے قبل نہ قاضی صاحب نے دیکھے نہ قاضی صاحب نے سنے. اب اگر معیشت ٹھیک کرنی ہے تو 2/3 میجورٹی جو آپ ابھی نہیں فرمایا ہے، میرے پاس بھی یہ کیلکولیشن پڑی ہوئی ہے، یہ 2/3 میجورٹی آ گئی ہے. اب جب ون فائنل کوسچن، گرینڈ ڈائیلاگ کی باتیں بھی ہو رہی ہیں، مطلب مل جل کے یعنی کچھ اس لڑائی کو غائب کر دیا جائے؟ دیکھیں قاضی صاحب، گرینڈ ڈائیلاگ کی باتیں اصل میں یہ آپ ججز والی بات سے شروع ہوئی ہے کہ ججز کا اگر یہ 6 ججز کا جو چیزیں چلی ہیں تو پھر یہ ججز ثاقب نثار نے کیا کیا تھا، اس سے پہلے ججز نے کیا کیا تھا، یہ تمام باتیں پھر جو ہے وہ پلیٹ میں ایک جیسی رکھ کے آپ کو پیش کرنی ہوگی. میاں صاحب آپ کے پاس کیا ہے؟ گرینڈ ڈائیلاگ پہ مانیں گے ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ دیکھیں قاضی صاحب، گرینڈ ڈائیلاگ ہونا چاہیے، اور اگر یہ نہیں ہوتا تو پھر جو آپ نے بات کی تھی کہ امپائر کی انگلی اٹھ جائے گی، پھر وہ اٹھ جائے گی، کیونکہ اب ہمارے پاس وقت نہیں ہے اور امپائر بھی سمجھ رہا ہے کہ وقت نہیں ہے. اب جو SIFC کے پلیٹ فارم سے کام شروع ہو چکا ہے اس میں یہ نہیں چلے گا کہ ایک طرف جو ہے وہ تو میں بہت بڑی آپ نے خبر دے دی.